मरहूम जनरल गुलाम अहमद से मेरी पहली मुलाकात मिनिस्टर कॉलोनी में उनकी रहायशगाह पर हुई थी। जनरल साहब मिनिस्टर कॉलोनी में जिस घर में रहायश पजीर थे, मुझे पहले भी उसमें जाने का इत्तफाक हुआ था। लिहाजा गुफ्तगू के दौरान जब उनसे बेतकल्फ़ी हो गई तो मैंने उनकी तवज्जो उस घर की तरफ मबजूल कराई और उनसे अर्ज़ किया, जनरल साहब, मैं इस ड्राइंग रूम में आज चौथी मर्तबा दाखिल हुआ हूँ। दिलचस्प बात यह है, हर बार इस घर, इस नशिस्तगाह का मेज़बान मुख्तलिफ था। उन्होंने दिलचस्पी से मेरी तरफ देखा। मैं पहली बार आया तो बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत थी। मैंने अर्ज़ का सिलसिला जारी रखा। इस घर में बेनज़ीर भुट्टो का एक अहम वज़ीर रहता था। वो वज़ीर साहब इस जगह शायद इसी सोफ़े पर बैठे थे। उस वक्त उन वज़ीर साहब के चेहरे पर इस कदर एतमाद, इस कदर यकीन था कि महसूस होता था वो उनकी ये नशिस्त और ये घर तीनों इस दुनिया के लिए नागुज़ीर हैं। अगर उन तीनों में से कोई एक चीज़ आगे पीछे हो गई तो इस कायनात का शिराज़ा बिखर जाएगा। लेकिन जब मैं दूसरी मर्तबा यहाँ आया तो इस जगह शायद इसी सोफ़े पर दूसरा शख्स बैठा था। ये शख्स मलिक मिराज खालिद साहब की निगरान काबीना का एक निगरान वज़ीर था। उनसे गुफ्तगू हुई तो मालूम हुआ वो भी पिछले साहब की तरह खुद को इस राय का मुस्तकिल मेहमान समझ रहे थे। उनका ख्याल था जब तक मुल्क के हालात पूरी तरह नहीं सुधर जाते, उनका क़याम यहाँ जारी रहेगा। मैं तीसरी बार आया तो उन साहब को रुखसत हुए मुद्दत गुजर चुकी थी और उनकी जगह मियाँ नवाज शरीफ का एक मुंह चढ़ा वज़ीर बैठा था। उन वज़ीर साहब का भी ख्याल था मियाँ साहब की हुकूमत 10-20 साल तक जारी रहेगी, लिहाजा वो भी कमो बेश उतने ही साल यहाँ गुजार कर जाएंगे। लेकिन आज यहाँ आप तशरीफ़ रखते हैं। मैं खामोश हुआ तो जनरल साहब ने कह कर लगाया और टिशू से मुंह साफ करके बोले, लेकिन मैं जानता हूँ मैं यहाँ हमेशा नहीं रहूँगा। मरहूम एक बहुत अहम शख्सियत थे। सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दाएं बाजू थे। सदर और चीफ एग्जीक्यूटिव के चीफ ऑफ स्टाफ थे। मुल्क के ज़्यादातर अमूर में उनकी राय का अमल दखल होता था। वो हुकूमत और हुकूमतकारी में इस हद तक मुलविस थे कि उनका वजूद उस हुकूमत के लिए नागुज़ीर हो चुका था। दिन हो या रात, छुट्टी का दिन हो या कोई त्यौहार, जब भी किसी अहम फैसले का वक्त आता उनके फ़ोन की घंटियां बजना शुरू हो जाती। उनका ड्राइवर हर वक्त तैयार रहता था। वो खुद भी हर वक्त ऐसा लिबास पहनते थे कि अगर उन्हें रात के 2 बजे भी तलब किया जाए तो उन्हें लिबास ना तब्दील करना पड़े। वो इसी तरह उठें और उठकर चल पड़ें। उनकी मेज़ पर फाइलों का अंबार होता था। उनमें से कुछ बहुत अहम होती थी, कुछ सिर्फ अहम और कुछ मामूल की दफ्तरी कार्रवाई। उनकी मेज़ के साथ टेलीफोनों का पूरा रैक था जिस पर निस्फ दर्जन फ़ोन रखे थे। इन फ़ोनों में से एक फ़ोन हॉटलाइन थी। जब वो फ़ोन बजता तो कमरे में सन्नाटा तारी हो जाता, क्योंकि सबको मालूम था अब दूसरी तरफ सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ हैं और ये कोई बहुत ही अहम मामला है।
उसी मेज पर पानी का एक गिलास भी रखा होता था, पानी का लबालब भरा गिलास जो हर वक्त क्रोएशिया की जाली से ढका रहता था और जिसे वक्तन फवक्तन अर्दली भरता रहता और उसकी जाली दुरुस्त करता रहता। इसी मेज के किसी कोने में एक नन्हा सा बटन भी था। जनरल जब उस पर उंगली का मामूली सा दबाव डालते तो दूर कहीं घंटी की आवाज़ सुनाई देती और चपरासी टोपी सीधी करता हुआ अंदर दाखिल होता और आकर सामने हाथ बांधकर खड़ा हो जाता। ये बटन अब भी वही है। चपरासी भी उसी तरह घंटी की आवाज़ पर कान लगाए बैठा है। पानी का गिलास भी वहीं रखा है और उस पर क्रोएशिया की जाली भी उसी तरह धरी है। टेलीफोन के रैक में फ़ोन भी उसी तरह रखे हुए हैं और उन्हीं टेलीफोन में एक हॉटलाइन भी है जो जब बजती है तो कमरे में सन्नाटा तारी हो जाता है। वो मेज़ भी वही है और उस मेज़ पर फाइलें भी उसी तरह धरी हैं और उन फाइलों में कुछ बहुत अहम हैं, कुछ सिर्फ अहम और कुछ मामूल की दफ्तरी कार्रवाई। उनके घर में भी फ़ोन इसी तरह रखे हुए हैं। ऑपरेटर की उंगलियां भी उसी तरह कीबोर्ड के बटनों पर मौजूद हैं। सर्वेंट क्वार्टर में ड्राइवर भी तैयार बैठा है। वो घर भी वहीं मौजूद है। उस घर के नौकर, चौकीदार, गार्ड सब अपनी अपनी जगह पर मौजूद हैं। इस मुल्क के तमाम अहम अमूर भी उसी तरह कायम दायम हैं और मशवरे लेने वालों में भी उसी तरह मशवरों की ज़रूरत बाकी है। अगर कोई चीज़ कम है, अगर कोई शख्स अपने मकाम पर मौजूद नहीं तो वो जनरल गुलाम अहमद हैं। मरहूम जनरल गुलाम अहमद साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, सदर पाकिस्तान, तमग़े हलाल इम्तियाज़ मिलिट्री। और बस मुझे यकीन है अब इस घर में कोई और नागुज़ीर शख्स आबाद हो जाएगा। फ़ोन की घंटियां अब भी बजेंगी लेकिन ऑपरेटर अब ये कॉलें किसी और से मिलाएगा। ये गार्ड, ये चौकीदार और ये नौकर अब भी हुक्म बजा लाएंगे लेकिन अब हाकिम जनरल GA की बजाय कोई और होगा। लेकिन अब हाकिम फील्ड मार्शल की बजाय कोई और होगा। लेकिन अब हाकिम जनरल आसिम मुनीर के बजाय कोई और होगा। ड्राइवर अब भी सर्वेंट क्वार्टर में तैयार बैठा रहेगा लेकिन गाड़ी के दरवाजे अब किसी और के लिए खुलेंगे। मेज़ पर रखी फाइलों पर दस्तखत अब भी होंगे लेकिन अब ये दस्तखत कोई और करेगा। हॉटलाइन भी बजेगी, दूसरी तरफ सदर मुमलिकत की आवाज़ होगी लेकिन अब ये कॉल कोई और रिसीव करेगा और कोई और करेगा। ये पानी का गिलास अब भी किसी और ही के लबों तक पहुंचेगा और इस बटन को, जी हाँ, मेज़ के किसी कोने खुदरे में छुपे इस बटन को अब कोई और ही दबाएगा और ये चपरासी भी अब किसी और ही के सामने खड़ा होगा। सब कुछ वही रहेगा लेकिन साहब बदल जाएगा। नहीं रुकिए, बल्कि साहब बदल चुका है। मेरे बुजुर्ग जनरल गुलाम मोहम्मद ने तलागंग के करीब हादसे का शिकार होने से पहले शायद कभी ना सोचा था दुनिया में सिर्फ मसले नागुज़ीर होते हैं, लोग नागुज़ीर नहीं होते। और दुनिया में हर अहम शख्स को गैर अहम होते इतनी ही देर लगती है जितनी उसे गैर अहम से अहम होने में लगी थी। और काज तो शायद टूटे हुए बटनों को चंद लम्हे, चंद घड़ियां याद रखें लेकिन दुनिया के पास गुजरे लोगों के लिए इतना भी वक्त नहीं होता और गुजरे हुए लोगों को गिलास, मेज़, टेलीफोन और फाइलें नहीं सिर्फ कब्रें याद रखा करती हैं। लेकिन ये ज़िंदगी, हाय हाय, ये ज़िंदगी
اس کے غلام جنہیں ہر وقت ایک آقا کی ضرورت ہوتی ہے، اور آقاؤں کے یہ تخت اور یہ تاج، یہ میزیں، ان میزوں کے کونوں میں چھپے بٹن، یہ گھنٹیاں، یہ فائلیں، یہ ہاٹ لائنیں، یہ ڈرائیور اور گاڑیوں کے یہ کھلتے بند ہوتے دروازے، یہ ایک ایسا سراب ہے، ایک ایسا دھوکہ ہے جس میں گرفتار ہر شخص خود کو اس دنیا، اس نظام کے لیے ناگزیر سمجھ بیٹھتا ہے۔ وہ سمجھتا ہے جس دن وہ نہیں ہوگا، سورج نہیں نکلے گا، گھڑیاں نہیں چلیں گی، لیکن اس کے بعد گھڑیاں بھی چلتی رہتی ہیں اور سورج بھی نکلتے رہتے ہیں۔ یہ آنکھ بھی بڑی بدبخت چیز ہے، جب تک بند نہیں ہوتی یہ کھلتی ہی نہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمود نیازی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آج 12 اگست ہے اور ہمارے یوم آزادی میں بہت تھوڑا وقت رہ گیا ہے۔ اب سے بار بار عرض کر چکا ہوں کہ اگست کے ساتھ ہمارا ایک جذباتی اور ایک پیار بھرا رشتہ ہے، اور خاص کر 14 اگست جب برصغیر کے لاکھوں مسلمانوں کو آزادی نصیب ہوئی، اور جس طرح مشرکین مکہ کے شر سے تنگ آ کر مسلمان مدینہ جیسی ٹھنڈی جگہ پر پہنچے تھے، تو برصغیر کے مسلمان بھارت کے مکہ کو، مین کے مشرکین مکہ کو چھوڑ کر مدینہ سمجھ کر جو ہے وہ پاکستان پہنچے۔ انہوں نے کسی نے خاک اپنی آنکھوں میں ڈالی، کسی نے سجدہ کیا، کسی نے خاک کو چوما، لیکن پاکستانیوں کے ساتھ جو ہے وہ بہت بڑا دھوکہ ہوا، کیونکہ ابھی آپ کے سامنے رکھا کہ یہاں پہ ہر شخص ناگزیر ہے، وہ اپنے آپ کو ناگزیر سمجھتا ہے۔ جب وہ ایک دفعہ کرسی پہ بیٹھتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ اگر اس نے کرسی چھوڑ دی تو سارا سسٹم گر جائے گا۔ یہی خیال ایوب خان کا تھا، یہی خیال یحییٰ کا تھا۔ یحییٰ خان کو تو قائد اعظم ثانی بھی ایک بندے نے کہہ دیا تھا۔ یہی خیال ضیاء کا تھا، یہی خیال مشرف کا تھا، یہی خیال جنرل باجوہ کا تھا جس کو آج کل منہ کوئی نہیں لگاتا، یہی خیال قاضی فائد عیسیٰ کا تھا، اور یہی خیال لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم کا تھا جنہوں نے الیکشن چوری کیا۔ اب ان کو یاد کرنے والا، ان کی ہاٹ لائنیں، ان کو منہ لگانے والا، ان کے چپڑاسی، ان کے جو ہے نا دروازہ کھولنے والے، اور ابھی تو آنکھیں کھلی ہیں ان کی۔ مزہ آئے گا جب آنکھیں بند ہوں گی۔ بہرحال آج منگل کا دن ہے، عمران خان کی بہنیں اڈیالہ کے باہر پہنچ چکی ہیں، ان کو پھر روڈوں پر چلایا جا رہا ہے، بھائی سے نہیں ملنے دیا جا رہا، اور اپنی انا کی جو ہے وہ تسکین کی جا رہی ہے۔ کچھ خبریں، تازہ ترین صورتحال، ایک ہلکا پھلکا ویلاگ، لیکن اس سے پہلے درخواست یہ ہے کہ آپ نے پہلی دفعہ کلک کیا ہے تو اب ٹھہر جائیں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور اگر پسند نہ آئے تو انسبسکرائب کر دیں۔ اس کے علاوہ لائک کے بٹن کو اور آل کے آپشن کو جو ہے نا وہ کسی کھیڑی کے ساتھ یا ڈنڈے کے ساتھ دبا دیں، کیونکہ آپ نوٹیفیکیشن پہ کم ویڈیو دیکھتے ہیں۔ آل کے آپشن کو سلیکٹ کریں گے تو تمام ویڈیوز آپ کو مل جائیں گی۔ ایک بہت اچھی اور زبردست خبر ہے سفارتی طور پہ، اور وہ خبر یہ ہے کہ امریکہ نے BLA بلوچستان لبریشن آرمی اور اس کی آف شور ایک جو ہے نا ونگ ہے المجید بریگیڈ، ان کو جو ہے وہ دہشت گرد قرار دیا ہے۔ یہ بہت بڑی کامیابی ہے، بہت بڑی، کیونکہ اعلانیہ طور پہ جو انڈیا ہے وہ ان کو پیسے دیتا ہے، مال دیتا ہے، دمڑی دیتا ہے، اور یہ بلوچستان میں جو ہے وہ چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں، قتل و غارت کرتے ہیں۔ انڈیا کا ایک گوبر آریہ ہے، میجر گوبر آریہ، وہ واضح طور پہ بکواس کرتا ہے ٹی وی پہ کہ اس کے BLA کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات ہیں، BLA کے لوگوں کے ساتھ تعلقات ہیں، اور یہ حلوہ مانڈا دیتے ہیں BLA والوں کو۔ تو بہرحال اب یہ دہشت گرد تنظیم ڈکلیئر ہو گئی ہے۔ اس سے بلوچیوں کو کافی فائدہ ہوگا، اور چین نے بھی اس کا خیر مقدم کیا ہے، کیونکہ چین بہت زیادہ انویسٹمنٹ کر چکا ہے بلوچستان میں، تو یہ پاکستان کے لیے اچھی خبر ہے۔ اگلی خبر ہے خواجہ آصف۔ اگر آپ نے دنیا کی لسٹ بنانی ہے چند بے شرم ترین لوگوں کی، تو اس میں یہ شخص پہلے 10 نمبروں میں آئے گا۔ یہ کہتا ہے کہ اب میں نام لے کر بتاؤں گا کہ پرتگال میں
किस ने जो है वो प्रॉपर्टियां बनाई हैं, लेकिन उसका नाम नहीं बताएगा जिससे हारा है। 2018 में किससे हारा, 2024 में किससे हारा, उसका नाम नहीं बताएगा। डीसीआर जो तोते की तरह बोल रहा है कि मैंने कितनी प्रॉपर्टी बनाई। जब डीसीआर ने इतनी प्रॉपर्टी बनाई तो वो फ्रंटमैन है ख्वाजा आसिफ का, ये नहीं बताएगा कि मेरे पास अकामा है यूएई का, कि मैं वहाँ पे नाई था, मोची था, या पता नहीं क्या था, कोई कंसल्टेंट था और ये मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल होता है। ये नहीं बताएगा। ये दुनिया जहान की जुगतबाजी करेगा, बकवासबाजी करेगा, लेकिन असल बात नहीं करेगा। और अब कहा जा रहा है कि इस्तीफे के मामले पे ये उल्टा लेट गया है, ये मिन्नतें कर रहा है, ये तरले कर रहा है कि मुझसे गलती हो गई है, और बाप लोगों को राज़ी करने की कोशिश कर रहा है। अगली खबर है यूसुफ रज़ा गिलानी। ये जिस तरह ईसाइयों के पोप होते हैं, तो ये पाकिस्तानियों के पोप हैं, ये पीर हैं, ये गद्दी नशीन हैं, और ये मुरीदों की कमाई पे पलते हैं, उनके चंदे पे पलते हैं। वो लोग इनके हाथ भी चूमते हैं और इनके पिछवाड़े भी धोते हैं इनके मुरीद, और इनके जब वो पिछवाड़े धोते हैं तो इनकी तशरीह मुबारक धोते हैं तो इनको गुदगुदी भी होती है और इनके पिछवाड़े भी मांजते हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे से एक बंदे ने घड़ी छीनी है। चलो वो तो बहुत अच्छा किया है, हम उस बंदे को दाद देते हैं जिसने घड़ी छीनी है, लेकिन कीमत का अंदाज़ा करें। जो घड़ी की कीमत थी अब्दुल कादिर गिलानी की, वो घड़ी की कीमत थी 1,85,00,000 रुपया। ये घड़ी की कीमत थी जो यहाँ पे बांधते हैं। ये कोई प्राडो शराडो नहीं है, ये घड़ी है जो आप पठानों से 100 रुपए की खरीदें तो वो भी एग्जैक्ट नंबर बताती है, टाइम बताती है, एग्जैक्ट तारीख बताती है, एग्जैक्ट डे बताती है। लेकिन ये हराम के पिल्ले, ये जिनकी रगों में हराम है, ये वैसे भी फॉर्म 47 का है, हारा हुआ है मुल्तान से 1,85,00,000 की घड़ी इससे किसी ने छीन ली है, और जिसने छीनी है उसको हम मुबारकबाद जो है वो देते हैं। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि फवाद चौधरी साहब फरमाते हैं कि शाह महमूद कुरैशी की जो ज़मानतें हैं ये बड़ी अच्छी बात है। शाह महमूद कुरैशी बहुत रवादार और नरम किस्म के लीडर हैं, वो बाहर आएंगे तो इमरान खान की जो है ना वो रिहाई के लिए कोशिश करेंगे। ये तो खैर उस वक्त पता चलेगा कि शाह महमूद कुरैशी बाहर आकर क्या करते हैं, क्योंकि अब कोई छुपता तो है नहीं, सोशल मीडिया पे पता चल जाएगा कि शाह महमूद कुरैशी की ज़मानतें किस चक्कर में हुई हैं। जिस बेस पे उनकी ज़मानतें हुई हैं उसी बेस पे दूसरे लोगों को 10-10 साल की सज़ा हुई है। बहरहाल ये पता चल जाएगा। उसके बाद आज केस था सुप्रीम कोर्ट में, याया अफरीदी चाबी वाला खिलौना है, पीठ में खंजर घोंपा मंसूर अली शाह का और मुनीब अख्तर का 26वीं तरमीम का बेनिफिशरी है। इसको घर मिला, प्राडो मिली, प्रोटोकॉल होता है इसके साथ। ये लेला चीफ जस्टिस है, बकौल शायद खाकान अब्बासी इसकी जो हैसियत है वो चपड़ासी से कम है। आज ये जब केस लगा तो फरमाते हैं इमरान खान की 8 ज़मानतें थी कि हम मेरिट डिस्कस नहीं करेंगे, मेरिट, क्योंकि वो मेज़ के नीचे एक 4 फुट पेट वाला जो पुलिस वाला था वो छुपा हुआ था, तो उसको पता था कि सारा 9 मई उड़ जाएगा, तो उसने कहा जी हम मेरिट डिस्कस नहीं करेंगे, और अगली समात उन्होंने जो है वो रख दी है 19 अगस्त को। इसने 9 मई को बचाना है, 9 मई के पूरे ड्रामे को, 9 मई के जो है ना पूरी फिल्म को इसने बचाना है। अगर 9 मई की फिल्म गिर गई, ड्रामा गिर गया, तो फिर क्या होगा ये लेले चीफ जस्टिस को भी पता है, घुड़सवार को भी पता है। बहरहाल अब उसने 19 अगस्त तक डेट दे दी है। मतीउल्लाह जान कहते हैं कि दूसरी दफ़ा 10 साल की सज़ा हुई है डॉक्टर जास्मिन राशिद को, और इसकी असल वजह वो कम ज़र्फ़ इंसान है जिसका नाम नवाज शरीफ है। नवाज शरीफ का जितना ख्याल डॉक्टर जास्मिन राशिद ने रखा, नवाज शरीफ का जितना जो है ना ट्रीटमेंट वो जास्मिन राशिद ने अपनी निगरानी में करवाया, फिर जास्मिन राशिद ने उसको बाहर भेजने में मदद की, तो ये कम ज़र्फ़, ये कमी कमोड़ा, ये कबाड़िया, ये अल्फाज मेरे हैं। लेकिन मतीउल्लाह जान कहते हैं कि इतना कम ज़र्फ़ इंसान वो रूए ज़मीन पे नहीं पाया जाता जिसको जास्मिन राशिद ने हराया, और वो बार बार 10-10 साल की सज़ाएं वो जास्मिन राशिद को जो है वो दिलवा रहा है। कचरे के ट्रक पे जावेद हाशमी ने तबसरा किया है कि पाकिस्तान में जो कचरे का ट्रक हैं तो वो जर्नैल हैं, अवाम नहीं है, क्योंकि जर्नैलों ने पाकिस्तान को कचरे का ट्रक बनाया है। ये हमारी सोनी धरती है, ये हमारा मुल्क है, तो फील्ड मार्शल ने इसको कचरे का ट्रक करार दिया था अमेरिका में। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है
کہ سہیل وڑائچ، یہ دریائی گھوڑا ہے، دریائی خچر ہے، یہ جو ہے اس نے کالم لکھا ہے اور یہ اسٹیبلشمنٹ کا رائٹ بال ہے. رائٹ دو بال ہوتے ہیں نا وہ اسلام آباد میں، تو یہ رائٹ بال ہے اسٹیبلشمنٹ کا. ادھر جو ہے نا یہ ادھر رہتا ہے، ادھر ہی رہتا ہے، اس کی رہائش بھی وہی ہے. یہ کہتا ہے کہ پاپا اور پاپا کی پری کو اب باہر کا راستہ جو ہے وہ دکھایا جا رہا ہے. وہ اس لیے دکھایا جا رہا ہے، وہ لکھتے ہیں کہ یہ اب لائبلٹیز ہیں، یہ گند کا ٹوکرا ہیں، یہ سیاسی لاشیں ہیں، اب اپنی مرضی کا. یعنی وہ لکھتے ہیں کہ جب کوئی قانون نہیں، جب کوئی آئین نہیں، جو چاہیں ہم کر سکتے ہیں. ابھی شروع میں آپ کو سٹوری سنائی کہ ہر کوئی سمجھتا ہے کہ میں ناگزیر ہوں، جب آنکھیں بند ہوتی ہیں تب پتہ چلتا ہے. کل پرسوں ارشاد بھٹی وحید مراد کی قبر پہ پہنچے ہوئے تھے اور مجھے قبر دیکھ کر بڑا عجیب لگ رہا تھا کہ کتنا خوبصورت آدمی تھا اور اس کی قبر کا یہ حشر ہو گیا ہے اور اس قبر میں وحید مراد ہوگا، اور وحید مراد آپ جانتے ہیں. بہرحال پاپا اور پاپا کی پری کو سنا ہے. پاپا کی پری مجھے تو نہیں لگتا اتنی آسانی سے جائے گی، کیونکہ معاملہ ایکسٹینشن کا ہے. اور بار بار جو نون لیگ کے بھونپو ہیں وہ ٹی وی پہ آ کے کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف ایکسٹینشن نہیں دیں گے. اگر ایکسٹینشن نہیں دیں گے تو گھر جائیں گے. یہ دریائی خچر نے بھی لکھ دی ہے کہ جی گھر جائیں گے، اور جو ہے نا وہ محسن نقوی آئے گا. ان کے لیے کیا مسئلہ ہے؟ یعنی یہاں شہنشاہیت ہے، یہاں کوئی آپ کہیں کہ آئین ہے، یہاں پہ کوئی قانون ہے، یہاں پہ کوئی جمہوریت ہے یا کوئی جواب دہ ہے، وہ جو مرضی یہ کریں. انہوں نے منہ سے نکالنا ہے محسن نقوی آ جائے گا، اور یہی نون لیگ محسن نقوی کو ووٹ دے گی، پیپلز پارٹی محسن نقوی کو ووٹ دے گی. کراچی والے چوہے MQM والے وہ محسن نقوی کو ووٹ دیں گے. بہرحال وہ کہتے ہیں کہ پاپا اور پاپا کی جو پری ہے ان کے دن تھوڑے ہیں. اگر انہوں نے ایکسٹینشن یعنی اسی مہینے یا اگلے مہینے کر دی، نوٹیفیکیشن کر دیا تو پھر ہے، ورنہ اب یہ سیاسی لاشیں ہیں. اس کے بعد یہ آپ کو بتانا تھا زوردار تمانچہ. میں نے آپ کو بتایا کہ جرنیل آپ کو تعلیم نہیں دیں گے، جرنیل آپ کو صحت نہیں دیں گے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. دنیا کا ہر کام کریں گے. فزکس اور انگلش کے ٹیچر کی جو تنخواہ ہے وہ ہے 30,000 روپیہ. نئے ٹیچر بھرتی کیے ہیں، فزکس اور انگلش والا ٹیچر کو تنخواہ ملے گی 30,000، اور جو سترہ پنجاب میں خاکروب ہیں ان کی تنخواہ لگی ہے 37,000. اس کو کہتے ہیں زوردار تمانچہ. اب پڑھائیں اپنے بچوں کو، وہ غریب آپ میں سارے جو بچوں کو پڑھاتے ہیں. جو ٹیچر فزکس اور انگلش پڑھائے گا اس کو ملے گی 30,000، اور جو خاکروب ہوگا اس کی 37,000 تنخواہ ہے. لیکن اس کے بارے میں اسکینڈل آیا ہے 100 ارب کا کہ 37,000 پہ سائن کراتے ہیں اور جب دیتے ہیں تو وہ 27,000 روپیہ ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے، فی منٹ میں 3.5 لاکھ روپیہ یہ میڈیا اور میڈیا کے سیٹھوں کو دیا جا رہا ہے. ان کا منہ بند کیا جا رہا ہے، ان کے سارے سراغ بند کیے جا رہے ہیں نوٹوں سے. عمران خان کی یہ غلطی یہ بھی تھی کہ عمران خان میڈیا کو نہیں کھلاتے تھے، اور یہ غریدہ فاروقی اور سرکاری حاجن یہ پورا میک لوگوں کے منہ میں تن دیتی تھی کہ آپ مہنگائی دیکھیں. اب وہ اب خوش ہیں. یعنی 1 منٹ میں 3.5 لاکھ روپیہ. اور کچھ اخبارات جن کو 19 کروڑ روپیہ دیا گیا ہے، اگر آپ نے ان اخبارات کا نام پہلے سنا ہے تو آپ نے کمنٹ میں لکھ دینا ہے، دل پہ ہاتھ رکھ کے سنا ہے کہ ان اخباروں کا آپ نے نام پہلے سنا ہے. ان کو 19 کروڑ روپے دیا گیا ہے. روزنامہ اعلان، روزنامہ انجام، روزنامہ FIR، روزنامہ آہنگ، روزنامہ شمع فروزاں، روزنامہ اخبار عالم، روزنامہ الجلال، روزنامہ BBC ہیڈ لائنز، روزنامہ بیسٹ بزنس، روزنامہ BB ہیڈ لائنز. BBC ہیڈ لائنز علیحدہ ہے، BB ہیڈ لائنز. روزنامہ بیوپار، روزنامہ فوری ایکشن. ان کو دیے گئے ہیں 19 کروڑ روپے. ان کا اگر نام سنا ہو تو کمنٹ میں لکھ دینا ہے. اور جو ٹی وی پہ ریٹ چل رہا ہے وہ ریٹ چل رہا ہے 1 منٹ کا جو ہے نا وہ 3.5 لاکھ روپیہ. غیرت نہیں ہے نا ہم میں غیرت نہیں ہے. ہمارے پیسے ہیں، کوئی اٹھ جائے، کوئی سوال کر لے، کوئی گربان سے پکڑ لے. ہماری بلی ہمارے سامنے آنکھیں نکالتے ہیں، ہمیں سوٹے مارتے ہیں، ہمیں ڈنڈے مارتے ہیں. وہ ابلیس بیٹھا ہے مری میں، 400 کلومیٹر دور وہ پاپا کی پری 60 گاڑیاں لے کر پہنچ جاتی ہے مری.
یہاں سے لیلا اور اردلی وزیر اعظم فارم 47 کا وہ لو لشکر لے کر پہنچ جاتا ہے مری. وہاں پہ مری میں بیٹھ کے ہو رہی ہیں, مری میں جو جاسمین راشد سے آ رہا ہوا ہے. ایک گاڑی کا 1 لاکھ کا پیٹرول ڈلتا ہے صرف. لیکن ہم میں غیرت نہیں ہے, ہم ایک بغیرت قوم ہے, ہم ایک خسی قوم ہے, ہم ایک خسی جنتا ہیں. آگے پھر جائیں سارے, یعنی تقریباً لاکھ بندہ آگے پھر جائے گاڑیوں کے, اور ڈی سی کی بھی شلوار, اگر ڈی سی کچھ کرے ڈی سی کی بھی شلوار اتار دے کہ تم کون ہو, اے سی ڈی سی. یہی باتیں تو عمران نے بتائیں, یہی تو ان کو تکلیف ہے. ہمارے چوکیدار, ہمارے سول سرونٹ, لوگوں کے نوکر, اور یہ دیکھ لیں فی منٹ 3.5 لاکھ روپیہ ٹی ویوں کو. یہ بھی ایک وجہ تھی عمران خان کو ہر طرف انہوں نے ہر طرف گندا کر دیا پیسے لے کر. اب کہیں نا, اب بولیں مہنگائی پہ, کرپشن پہ, جرنیلوں پہ, کوڑے کے ٹرک پہ, اب بولیں. اب تو فیصل بارڈا آتا ہے, اب تو حسن ایوب بیٹھا ہوا ہے, اب تو وہ دریائی گھوڑا ہے, اب تو ان کی موجیں ہیں. تو فی منٹ 3.5 لاکھ روپیہ. لیکن ہم بیٹھے رہیں, ہمارا کیا چل رہا ہے جو ہے نا, جس طرح آپ کو بتایا انگلش اور فزکس کا جو ہے وہ 30,000 اور خاکروب کا 37,000. اور یہ بھی بتا دوں کہ جب تک بند نہیں ہوتی نا, جب تک اس وقت تک کھلتی نہیں ہے فیلڈ مارشل صاحب. کھوٹیاں تھیسن تد کھریاں, یہ فرمایا تھا پیر میر علی شاہ نے, کھوٹیاں تھیسن تد کھریاں. اس وقت جو کھوٹیاں ہوں گی وہ کھریاں ہوں گی, اور جو کھریاں ہوں گی وہ کھوٹیاں ہوں گی. ناگزیر کوئی بھی نہیں ہے. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے, آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے, ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.